बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बैक टू होम। आज मेरे साथ मौजूद हैं ज़ुबैर भट्टी। पिछले दिनों आपने सोशल मीडिया के ऊपर, प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर देखा होगा कि ये अपने घर जाना चाहते हैं। ये कोटली से हैं और जब इन्होंने कोटली से सफ़र किया अपने घर के लिए तो बरास्ता नक्याल ये जब रवाना हुए तो फिर रास्ते में इनको जगह जगह रोक लिया गया, फिर इनके ऊपर मुकदमात बना दिए गए। और आज कोटली में जब अंजुमन ताजरान का कन्वेंशन हो रहा है तो जब हमने इन्हें देखा कि ये जेल से रिहा होकर वापस आ गए हैं तो हमने ये सोचा कि अपने नाजरीन के लिए इनकी गुफ्तगू और इस के मतलब मालूमात जो है ये अपने घर क्यों जाना चाहते थे, यहाँ किन चीज़ों की सहूलियात की वजह से ये मजबूर हैं और क्यों इन्हें इस उम्र में अपने घर की याद आई। अस्सलाम वालेकुम ज़ुबैर भट्टी साहब, कैसे हैं आप? हाँ, वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया जनाब। ये बैक टू होम प्रोजेक्ट के मतलब बताइए। ये एक सीधा सादा सा प्रोग्राम था जो मैंने अपनी 60वीं सालगिरह के मौके पे शुरू किया था। अच्छा, 60 साल आपको हो गए हैं? जी। यहाँ पर कितना अर्सा हो गया? यहाँ मैं कहाँ के आप महाजन हैं और जो भारतीय मकबूजा कश्मीर है वहाँ से किस इलाके से आपका तल्लुक है? जी, मैं वहाँ, हमारा गांव है गोल्द, तहसील मेंढर है, ज़िला पुंछ है। यहाँ लंजोट से पैदल कोई पौने घंटे का सफ़र है मेरे घर तक का। तो तो फिर आपने क्या सोचा कि मैं अपने घर जाऊंगा, लंजोट से पौना घंटा मुझे लगेगा घर। क्या आपको घर अपना याद है? मैं अपने घर से 2016 और 2017 में परमिट पर होके आया हूँ। तो वो मुझे बड़ी अच्छी तरह याद है। वो आपका अपना घर है और उस आपके अपने घर में कौन अपना है? वो घर, उसमें मेरे वालिद साहब, मेरे दादा मोहतरम और पिछली पता नहीं कितनी नस्लें पैदा हुई हैं। तो वो मेरा अपना ही घर है और उसमें आजकल मेरे भाई रह रहे हैं, मेरे तायाजाद भाई हैं, वो रह रहे हैं उसमें। तो आपको 60वीं सालगिरह के ऊपर क्यों याद आया कि मैंने अपने घर जाना है? इससे पहले क्यों नहीं याद आया? यस, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। वो बात ये थी कि नवंबर 1947 में मेरे आबा अजदाद को उस घर से भगाया गया था और वो वहाँ से डिसप्लेस होके यहाँ कोटली में आए थे। तो उसके बाद मेरे दादा मोहतरम 65 साल की उम्र तक इंतज़ार करते रहे कि कुछ हालात बेहतर होंगे तो मैं वापस जाऊँगा। वो फोत हो गए। उसके बाद मेरे वालिद साहब 74 साल की उम्र तक इंतज़ार करते रहे कि हालात बेहतर होंगे, रास्ता खुलेगा तो वो घर जाएंगे, तो वो नहीं जा पाए। तो मैंने अपनी 60वीं सालगिरह के ऊपर ये फ़ैसला किया कि मैं अपने बुज़ुर्गों की तरह अपने मरने का इंतज़ार नहीं करूँगा और मैं चल पड़ूँगा पैदल ही उस सफ़र को उल्टाने के लिए जो नवंबर 1947 हमने में हुआ तस्वीरों था। में देखा कि एक हाथ में आपके स्टिक थी, दूसरे हाथ में आपके बैग, उसमें ज़रा सामान हुआ होगा या कपड़े हुए होंगे। तो फिर कैसे आपको अपने घर के कितने दूर फासले के ऊपर रोक लिया गया? मुझे मेरे पास एक सफ़ेद झंडा था जो मैंने आमतौर पर सफ़ेद झंडे को अमन का रंग समझा जाता है, लेकिन वो मैंने अमन के लिए नहीं उठाया हुआ था। वो अपने आप को नुमाया करने के लिए, विजिबल बनाने के लिए उठाया हुआ था। एक टेंट था मेरे पास और एक छड़ी थी जो बूढ़ों का सहारा होती है। आपने क्यों ये फैसला किया मैं पैदल ही चलूँगा घर के लिए? मैं, चूँकि मेरे वालदेन बड़े जो आए थे वो पैदल आए थे और पैदल ही मैंने भी जाने का फ़ैसला किया था और मैंने जी 4 दिन सफ़र किया और चारों दिन मैंने खाली पेट सफ़र किया, इसलिए कि मुझे यकीन है कि मेरे बुज़ुर्ग जब आए होंगे तो वो भी खाली पेट ही उन्होंने सफ़र किया होगा। तो यानी मैं, आपने इस सुन्नत को पूरी करने के लिए कि जी शायद मेरे बुजुर्ग खाली पेट आए होंगे और मैं भी खाली पेट ही जाऊँगा। जी जी, बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा अच्छा, तो ये बताइए कि फिर अपने सफ़र की रुताल सुनाइए। तो फिर ये हुआ कि 10 नवंबर को यहाँ ज़िला कचहरी से मैंने अपना सफ़र शुरू किया। 10 दिन का, एक दिन का सफ़र हुआ। अगले दिन 11 नवंबर का सफ़र 2024 को मैंने किया। तो शाम को मुझे पुलिस ने कहा कि डीसी साहब ने आपको बुलाया है। तो मुझे उन्होंने गाड़ी में बिठाया और थाने ले आए। थाने आके उन्होंने मुझे डीसी साहब का ऑर्डर सुनाया जिसमें उन्होंने लिखा हुआ था कि तुम जो मार्च कर रहे हो इससे तुम्हारी ज़िंदगी को ख़तरा है, जो लोग तुम्हारे साथ जा रहे हैं उनको ख़तरा है और जो सीज़ फायर लाइन पे लोग रहते हैं उनको भारतीय फ़ौज से ख़तरा है कि वो इश्तियाल में आके उनको नुकसान पहुंचा सकती कितने है। लोग आपके साथ जा रहे थे? मेरे साथ मुख्तलिफ लोग कुछ फासले तक चलते रहे हैं, लेकिन मुस्तकिल तौर पे मैं था और आखिरी दिन जो है वो मेरी बेगम साहिबा थी साथ में। और आपकी बेगम साहबा कहाँ तक आपके साथ गई हैं? वो जहाँ पे मैं आखिरी दफ़ा गिरफ़्तार हुआ हूँ चौथे दिन के सफ़र के, किस जगह पर गिरफ्तार हुए हैं? सबलाई बाज़ार, ज़िला और तहसील कोटली। जी। तो ये हुआ था कि मुझे फिर डीसी साहब ने हुक्म दिया कि तुम 1 लाख रुपए का मचलका जमा कराओ और 2 ज़ामनों से 1-1 लाख रुपए के मचलके जमा करवाओ कि तुमने ये सफ़र छोड़ दिया है और आइंदा तुम ऐसा नहीं करोगे।
تو میں نے اگلے دن صبح 12 تاریخ کو ڈی صاحب کے آفس میں حاضر ہو کے تو میں نے گزارش کی کہ یہ میں نہیں کر سکتا، میں اکیلا آدمی ہوں، جاؤں گا نہیں جاؤں گا، میرا کچھ بنے گا نہ بنے گا، لیکن یہ جو لاکھوں لوگ وہاں سے آئے ہوئے ہیں انہوں نے واپس جانا ہے، تو میں ان کا راستہ کیسے بند کرنے کے لیے آپ کو دستاویز لکھ کے دے دوں؟ تو پھر میں معذرت کر کے وہاں سے نکل گیا تھا۔ 12 تاریخ کو بھی میں نے سفر پورا کیا، اور 13 تاریخ کو جب میں سپلائی بازار پہنچا تو پھر مجھے میرے ساتھ پولیس والے چل رہے تھے، 4 پولیس والے تھے، سیکیورٹی ایجنسیز کے وہ فارنر تھے وہ چل رہے تھے۔ تو جو میرے ساتھ چلنے والے پولیس والے تھے انہوں نے مجھ سے کہا کہ ڈی سی صاحب نے بلایا ہے چلو، تو مجھے وہاں سے پکڑ کے لایا، رات کو حوالات میں رکھا اور اگلی صبح جیل بھیج دیا، اور بعد میں پتہ چلا کہ مجھ پر 3 MPO اور 13 MPO کے تحت جو ہے وہ مجھے نظر بند کیا گیا ہے۔ تو 40 دن نظر بند رہنے کے بعد انہوں نے مجھے غیر مشروط طور پہ رہا کر دیا ہے۔ اب آپ کا کیا پروگرام ہے رہائی کے بعد؟ تو اب یہ ہے کہ اب میرے دوستوں نے، چونکہ میں اکیلے تو کوئی فیصلہ نہیں کرتا نہ پروگرام بناتا ہوں، میں صرف سوچ دیتا ہوں تو پروگرام آگے میرے دوست بناتے ہیں، تو انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اگلی بار جب بھی تم جاؤ گے کم از کم 50 لوگ تمہارے ساتھ ہوں گے، تو پھر تم جا پاؤ گے۔ تو ابھی ہم 50 لوگ جمع کرنے کی جدوجہد میں مصروف ہیں، تو جب بھی ہمارے پاس 50 لوگ جمع ہو گئے تو ہم نکلیں گے اور اسی نکیال اور لنجوٹ اور ڈبسی والے راستے سے اپنے گھروں کو جائیں گے۔ اس دفعہ پہلے میں نے پچھلی پروگرام میں جب میں اکیلا تھا تو میں نے سب کو دعوت دی تھی کہ جو لوگ وہاں سے ادھر آئیں، جن کے رشتہ دار ہیں ادھر جائیدادیں ہیں، صرف وہ آئیں اور باشندہ ریاست سرٹیفکیٹ لے کے آئیں۔ تو اب کی بار 2 نئی چیزیں ہم اس میں ایڈ کر رہے ہیں۔ ایک تو ہر باشندہ ریاست کو میری طرف سے دعوت ہے کہ جو بھی جانا چاہتا ہے، جس کے پاس بھی باشندہ ریاست سرٹیفکیٹ ہے، یہ اس کا وطن ہے اور وہ جانے کا وہاں پہ حق رکھتا ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ اس بار ہم جب جائیں گے تو ہم اپنے ساتھ شہنائیاں اور ڈھول اور باجے لے کے جائیں گے، تاکہ جو ہے وہ ہم دور سے ہماری سفر کا جو ہے وہ ارد گرد کی قوتوں کو پتہ چل جائے اور ہمیں کوئی پریشان نہ کرے۔ جی بہت شکریہ جی۔ شاید ابھی کتنا عرصہ ان اندھیروں کا ہم نے سامنا کرنا ہے کہ دوران گفتگو اندھیرا بھی ہو گیا، اور اس اندھیرے کے دوران پھر جب ہم نے گفتگو ختم کیا تو پھر یہ اجالا بھی ہو گیا۔ تو ہم اندھیروں سے اجالوں کا سفر کرتے ہیں، اور کب تک ہمارا یہ سفر جاری رہتا ہے بحیثیت انسان ہمارا یہ سفر، اور پھر ہم اس کشمیر کے مہاجر ہیں، پھر اس کشمیر کے ہم یہ بھی چاہتے ہیں کہ کشمیر کے آر پار کے لوگوں کو آپس میں ملنے جلنے کی آزادی ہو۔ کسی کی بیوی وہاں ہے، کسی کا بھائی وہاں ہے، کسی کی ماں وہاں ہے، کسی کا بیٹا وہاں ہے، تو یہ ایک خونی رشتہ داری ہیں، یہ قرابت داریاں ہیں، اور یہ خونی رشتے ہی کسی بھی ریاست کی بنیاد بنتے ہیں۔ بہت فلسفیانہ گفتگو ہے ان کی۔ ہمارا جی تو چاہتا ہے ایک ہم لمبی گفتگو کریں، جو ان کے ساتھی بھی یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، تعظیم مغل صاحب یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، شکر جلال صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، تو جتنے بھی یہ لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، ہم سب چاہتے ہیں کہ کشمیر کے مسئلے کا کوئی ایسا جاندار حل ہو جو کشمیری قوم کو قابل قبول ہو، یہاں کے لوگوں کو قابل قبول ہو۔ یہ انہوں نے ایک خوبصورت بات شروع کی تھی، ایک پروگرام شروع کیا تھا، لیکن انتظامیہ کی بھی شاید مجبوریاں ہوں گی جس وجہ سے ان کو روکا گیا، لیکن ان کا عزم مسلسل ہے۔ 60 سال کی عمر کے بعد ان کو گھر جانے کی یاد آئی ہے۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ جس طرح یہ اپنے گھر جانا چاہتے ہیں، تمام کشمیریوں کو اپنا گھر نصیب ہو، اپنا وطن نصیب ہو، اور ایسا خوبصورت اور پائیدار حل ہو اس تمام مسئلے کا جو پوری قوم کو قابل قبول ہو۔ ایک پروگرام کا ایک محدود وقت ہوتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ زندگی کی سنسنِ وفا کی تو پھر ہم ملیں گے۔